अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अरहम खान। आप देख रहे हैं सियासत राउंडअप। बहुत इम्पॉर्टेंट न्यूज़ हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। और सबसे पहले तो हम जिक्र करेंगे इमरान खान की सेहत के हवाले से, जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा जो है ना वो बात हो रही है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का, ऑपोजिशन जमातें ऑब्वियसली उनका प्रोटेस्ट भी जो जारी है इस हवाले से पार्लियामेंट हाउस में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इमरान खान की जो मेडिकल रिपोर्ट है कि वो जो सामने आई उसके अंदर क्या कुछ है। अच्छा जी, जो मेडिकल बोर्ड बना था दो रुकनी, उसके अंदर एक अल-शिफा आई जो ट्रस्ट हॉस्पिटल है उसके प्रोफेसर डॉक्टर नदीम कुरैशी थे और दूसरे इस्लामाबाद के पिम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर मोहम्मद आरिफ थे। ये लोग गए अडयाला जेल, वहाँ पर इमरान खान का जो आंखें हैं उनका उन्होंने मुआयना किया, तिब्बी मुआयना किया उनका। और जो रिपोर्ट सामने आई है उसके अंदर ये कहा जा रहा है कि इमरान खान की जो राइट आई की बिनाई ऐनक के बगैर 6/24 पार्शल रिकॉर्ड हुई, जबकि जो लेफ्ट आई की बिनाई है वो 6/9 रिकॉर्ड हुई। और ऐनक के साथ राइट जो आई है उसकी जो बेहतरी की सिचुएशन थी वो 6/9 पार्शल रिकॉर्ड हुई और लेफ्ट आई जो थी ना वो मुकम्मल 6/6 हो गई। तो जो राइट आई के मुआयने में ये भी जो चीज़ें सामने आई उसके अंदर कहा जा रहा है कि भाई पर्दा बसारत पर सोजिश के आसार पाए गए और जो उनकी राइट आई की सोजिश में कमी आई, उसकी मोटाई में भी कमी आई और 550 से वो कम होकर 350 हो गई है। और ये एक गुड इंडिकेशन इसको कहा जा रहा है, यानी उनकी जो बिनाई है उसके अंदर बेहतरी आ रही है। अच्छा जी, अब ये जो उन्होंने तिब्बी मुआयना किया दोनों डॉक्टर्स ने, तो उसके बाद ब्रीफिंग भी दी गई और उसके अंदर डॉक्टर आसिम यूसुफ शामिल हैं और उन्होंने एक जो रेटिना स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर खुरम मिर्ज़ा उनको भी कॉल पे साथ लिया। इसके अलावा जो अल्लामा राजा नासिर अब्बास हैं और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर अली खान, वो पिम्स अस्पताल गए। और ये जो दोनों रहनुमा हैं ये पिम्स अस्पताल ज़ाती हैसियत में गए, जबकि जो दोनों डॉक्टर्स हैं आसिम यूसुफ और डॉक्टर खुरम मिर्ज़ा ये कॉल पर उनके साथ थे और इनको ब्रीफिंग दी गई वहाँ पर। और जो इमरान खान के जो ज़ाती मौलजीन हैं और जो दोनों रहनुमाओं हैं, इन्होंने इमरान खान की जो सेहत के हवाले से उसके ऊपर इत्मीनान का भी इजहार किया, ऐसा जो है ना वो मेडिकल रिपोर्ट में लिखा गया है। अच्छा जी, ये जो मेडिकल रिपोर्ट थी ये सामने आई थी सुप्रीम कोर्ट के केस के हवाले से जो अदालती कार्रवाई हुई थी उसका थोड़ा सा जिक्र कर लेते हैं कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान की जो जेल में मौजूदा सूरत हाल से मुतल्लिक दरख्वास्त थी जो कल हुई थी समात, उसके अंदर वो दरख्वास्त अब निपटा दी है। 12 फरवरी की समात का 7 सिफात पर मुश्तमिल जो हुक्मनामा है वो भी जारी कर दिया गया है। और वो कुछ आपकी डिटेल्स जो है सामने रखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि जो बहुत ज़्यादा जो है ना डिटेल से जायज़ा लेने के बाद जो है ना फ्रेंड ऑफ कोर्ट और जेल सुप्रिटेंडेंट की जो रिपोर्ट है उसमें मजमूई तौर पर वो एक जैसी ही दिखाई दी और जेल में दरख्वास्तदार के जो हालात में फ़िलहाल कोई मनफी या तशवीशनाक जो पहलू है वो सामने नहीं आया और रोज़मर्रा मामलात और जो खुराक के इंतजामात हैं वो तसल्ली बख्श करार दिए। यानी ओवरऑल जो लिविंग कंडीशन थी इमरान खान की जिसके ऊपर कंसर्न शो किया गया था और फ्रेंड ऑफ द कोर्ट मुकर्रर किए गए थे। अपनी ध्यान के लिए बता दें, बैरिस्टर सलमान सफदर जो कि गए थे इमरान खान से मिलने के लिए, वहाँ पर उनकी 2-3 घंटे उनसे मुलाकात हुई। उन्होंने तमाम तर जो सिचुएशन है वो एनालाइज की और रिपोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा करवा दी। उसका जो है ना तहरीरी हुक्मनामा अब सामने आया है। अगरचे जो हुक्मनामा है उसके अंदर ये ज़रूर जो कहा गया है कि इमरान खान की जो आंखों की बिगड़ती सिचुएशन थी उसके ऊपर शदीद तशवीश का भी इजहार किया गया और जिसके ऊपर अटॉर्नी जनरल ने 16 फरवरी से कबल माहिर अमराज चश्म की जो टीम से तिब्बी मुआयने की यकीन दहानी कराई थी और अदालत ने इमरान खान को कानून के मुताबिक बरतानिया में मुक़ीम उनके जो बेटे से उनकी बात करने की इजाज़त देने की हिदायत भी की थी। उनका तो तिब्बी मुआयना हो गया है और उनके बेटों से भी उनकी जो है ना वो बात हो चुकी है। अब बात कर लेते हैं इमरान खान के जो डॉक्टर हैं डॉक्टर आसिम यूसुफ, उन्होंने वीडियो पैगाम जारी किया है और उसके अंदर उन्होंने कहा है कि इमरान खान का जो इलाज करने वाले मौलजीन हैं उनकी बनाई में नुमाया बेहतरी का दावा कर रहे हैं, मगर मैं इस चीज़ की तस्दीक या तरदीद नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में इमरान खान का इलाज करने वाले जो डॉक्टर्स थे उनसे कॉल पर बात हुई और तकरीबन रात 9:45 पर उन्होंने कहा कि 2 डॉक्टर से मेरी बात हुई। और जो डॉक्टर आसिम यूसुफ हैं उन्होंने साथ कॉल पर लिया लाहौर के जो रेटिना स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर खुरम मिर्ज़ा, और उनको भी कॉल पर उन्होंने साथ लिया और तमाम तर जो डिटेल्स थी डॉक्टर्स जिन्होंने इमरान खान का तिब्बी मुआयना किया था उन्होंने उनको तफसीलात से आगाह किया।
اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ان کے مطابق یعنی ڈاکٹرز کے مطابق حالت میں جو ہے نا وہ بہتری آئی ہے، بینائی بھی حاصل اس میں بھی بہتری آئی ہے، جس طرح سے میڈیکل رپورٹ بھی سامنے آئی ہے، اور جو تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کے سامنے ڈیٹیلز اس کی بھی رکھی ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ ضرور کہا کہ انفارمیشن کس حد تک ٹھیک ہے یا نہیں، کیونکہ وہ خود وہاں پہ کہتے ہیں ذاتی اسمبلی میں موجود نہیں تھا، تو اس لیے میں نہیں اس کی تردید یا تصدیق نہیں کر سکتا کہ حالت میں بہتری آئی ہے، یہ کیا پتہ نہیں آئی۔ انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے نہیں کچھ کہا جا سکتا۔ البتہ انہوں نے یہ جو ہے نا دوبارہ سے کہا کہ اسلام آباد میں جو نجی ہسپتال شفا کا بیسیکلی کہا جا رہا ہے کہ بھائی وہاں پر عمران خان کی جو کیئر ہے وہ اچھی ہو سکتی ہے، وہاں پر جو ہے نا فیسلٹیز بہت اچھی ہیں، تو عمران خان کو شفا ہاسپٹل جو ہے نا وہ منتقل کیا جائے۔ انہوں نے ایک دفعہ پھر سے یہ مطالبہ دہرایا۔ اچھا، ایک اور چیز سامنے آئی ہے اور وہ عمران خان کی فیملی کے حوالے سے سامنے آئی ہے، اور پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں شیخ وقاص اکرم، انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی جو تینوں بہنیں ہیں، علیمہ خانم، نورین نیازی اور ڈاکٹر عظمیٰ، وہ آج یعنی منگل کو وہ 3:30 بجے بنی گالہ میں ایک بہت امپورٹنٹ پریس کانفرنس کرنے جا رہی ہیں، اور انہوں نے ایکس کے اوپر یہ جو انفارمیشن ہے وہ شیئر کی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی جو رہائش گاہ ہے بنی گالہ، وہاں پر اس کے بعد وہ پریس کانفرنس ہوگی، اور وہاں پر ڈاکٹر نوشروان برقی جو عمران خان کے کزن ہیں وہ بھی موجود ہوں گے۔ تو کہا جا رہا ہے کہ بڑی امپورٹنٹ پریس کانفرنس ہوگی، اوبویسلی عمران خان کی صحت کے حوالے سے ہی وہ بات کریں گے، اور اس حوالے سے چونکہ پاکستان تحریک انصاف بہت زیادہ شور بھی کر رہی ہے، احتجاج بھی چل رہا ہے پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر پارلیمنٹیرینز کا، تو اس حوالے سے کوئی نہ کوئی اپڈیٹ جو ہے نا وہ ان کی طرف سے دی جائے گی۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ وہ کیا اس کے اندر اناؤنسمنٹ کرتی ہیں، یا کیا بتا آگے کا لاہ عمل کہ وہ بتانا ہو، انہوں نے کوئی پارٹی ڈائریکشن دینی ہو، کیونکہ علیمہ خانم اکثر جو ہے نا وہ ایسے بھی کر جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اب تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں حکومتی ری ایکشن کی۔ وفاقی وزیر مملکت طلال چودھری، ان کی بات کرتے ہیں، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ سپریم کورٹ تک پہنچ چکی ہے، اور جس میں عمران خان کا جو تفصیلی معائنہ ہے وہ کیا گیا، اور رپورٹ کا بھی جائزہ لیا گیا، اور رپورٹ کو تسلی بخش بھی قرار دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی جو نظر ہے وہ جوانوں جیسی ہے، اور ان کو سب کچھ بہت اچھا دکھائی دیتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے جو پروٹیسٹ ہو رہا تھا نا پارلیمنٹ لاجز میں، بیسیکلی 3 جگہوں پہ پروٹیسٹ ہو رہا تھا پاکستان یہ اپوزیشن کا، ایک تو خیبر پختونخوا ہاؤس جو اسلام آباد ہے وہاں پر پارلیمنٹ لاجز، اور پارلیمنٹ ہاؤس میں 2 تو ختم کر دیے گئے، خیبر پختونخوا ہاؤس والا اور پارلیمنٹ لاجز والا، تو وہ اس کا تھوڑا سا پارلیمنٹ لاجز کا ذکر کر رہے ہیں کہ بھائی پارلیمنٹ لاجز میں ایسے لوگ جو ہے نا عمران خان کی صحت کے حوالے سے پروٹیسٹ کرنے کے لیے گئے جو پارلیمنٹیرینز تھے ہی نہیں، اور انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے اور الزام بھی عائد کیا ہے کہ ان میں سے بہت سے ایسے مسلح افراد بھی تھے، اور پارلیمنٹ لاجز میں آپ کو پتہ ہے کہ فیملیز بھی ہوتی ہیں اوبویسلی پارلیمنٹیرینز کی، تو انہوں نے کہا کہ ایک بڑا یہ ہمارے لیے کنسرن بھی تھا اور سیکیورٹی تھریٹ بھی تھا اوبویسلی، اور انہوں نے کہا کہ مسلح افراد کو جو ہے نا وہ داخل کروایا گیا پارلیمنٹ لاجز کے اندر، جس کی وجہ سے پارلیمنٹ کا تقدس جو ہے نا وہ پامال ہوا۔ اس کے علاوہ جو طلال چودھری ہیں انہوں نے کہا کہ بھائی عمران خان کی صحت کے حوالے سے مخالفین کو جو ہے نا بڑی مایوسی ہوئی ہوگی، کیونکہ عمران خان کی جو آنکھ ہے وہ ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک دفعہ پھر سے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیاست ختم ہو چکی ہے، ان کا جو احتجاج ہے وہ بھی ناکام ہو چکا ہے۔ عمران خان کی صحت کے حوالے سے تو بات ہو گئی، آخر میں بات کرتے ہیں چیف آف ڈیفنس فورسز اور چیف آف آرمی اسٹاف فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی، جن کی ملاقات ہوئی ہے ابوظہبی میں یو اے ای کی نائب صدر اور مشیر قومی سلامتی شیخ طانون بن زید ال نہیان کی سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، اور آئی ایس پی آر کا یہ کہنا ہے کہ ملاقات میں باہمی تعاون خصوصاً معیشت، سرمایہ کاری اور سلامتی امور پر گفتگو کی گئی، اور دونوں رہنماؤں نے خطے کی صورتحال، امن و سلامتی کے فروغ کے لیے مسلسل رابطوں پر بھی زور دیا۔ اس کے علاوہ جو فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر ہیں انہوں نے متحدہ عرب امارات کی جانب سے پاکستان کے مستقل حمایت پر شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ یہ تعاون دونوں برادر ممالک کے درمیان گہرے تاریخی تعلقات کا مظہر ہے۔ یہ تھا آج کا سیاست راؤنڈ اپ۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔